सेकेंड वीक ऑफ दिसंबर से पोजीशन ऑफ प्लैनेट्स आपके लिए इतनी फेवरेबल हो जाएगी, बेहतरी की कोशिशें रंग लाएंगी। सेकेंड दिसंबर में आपका फोर्थ हाउस मरकरी के थ्रू एक्टिवेट होने वाला है। फोर्थ हाउस एक्टिवेशन का मतलब ये है कंफर्ट ऑफ लाइफ, पीसफुलनेस, कॉन्फिडेंस लेवल, लाइफ स्टाइल अपग्रेडेशन। ज़्यादा लकी एंड प्रोडक्टिव प्लानिंग, एक्यूरेट प्लानिंग एंड इन्हांसमेंट ऑफ योर नेचुरल स्किल्स। आपकी संजीदगी, आपकी क्रिएटिव स्किल्स, आपकी कंसंट्रेशन, आपकी वोकल एबिलिटीज़, आपकी मैजिकल एक्सप्लेनेशंस, आपकी डील मेकिंग, एवरीथिंग इज ऑन ट्रैक। योर रूलिंग प्लैनेट मरकरी इज इन वेरी गुड पोजीशन ऑन 11th ऑफ दिसंबर। हर साल इन्हीं दिनों तकरीबन मरकरी आपके कुछ आगे पीछे थोड़े दिन आपके फोर्थ एंगल पर से गुजरता है। फोर्थ एंगल इज़ अ इम्पॉर्टेंट एंगल। यहाँ पर कोई भी फ्रेंडली प्लैनेट हो तो आपको बेसफुल रिजल्ट्स मिलते हैं। बेसफुल रिजल्ट्स का मतलब है जिनके इम्पैक्ट्स लॉन्ग टर्म चलेंगे, जिनका ताल्लुक आपकी ज़िंदगी के लॉन्ग टर्म अचीवमेंट से होगा। ये जर्नल से फैक्टर्स नहीं होते। जर्नल से फैक्टर का मतलब है आज के लिए कुछ एजेंडा, कल के लिए कुछ एजेंडा, या 10-15 दिनों का कोई एजेंडा। लेकिन जो फोर्थ एंगल की अचीवमेंट्स होती हैं, इनमें लाइफ अचीवमेंट, मिशंस ऑफ लाइफ, फ्यूचर सिक्योरिटीज़, फैमिली वेलफेयर, अपनी दुनियावी और आखिरत की चीज़ों का प्लान करना, स्पिरिचुअल अटेंशंस एंड एक्यूरेट प्लानिंग विद हाई विजन, दिस इज एक्सपेक्टेड। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो अदरवाइज भी आपको फेवर करेंगी, जैसे इसी फोर्थ एंगल पर आपके लिए सूरज भी मौजूद है एंड दैट इज सो फ्रेंडली विद योर रूलिंग प्लैनेट। दैट मीन्स कि जब आपके पास प्लान्स आ रहे होंगे, जब आपके पास क्रिएटिविटी आ रही होगी, जब आपके पास राइटिंग स्किल्स होंगी, जब आपके पास एक्सप्लेनेशंस होंगी, जब आपके पास लर्निंग स्किल्स होंगी, उसी वक्त एट द सेम टाइम आपके पास डिसीजन पावर भी होगी विद द सपोर्ट ऑफ सन। एंड दैट इज द रियल टाइम फॉर ग्रोथ, इजी एंड सिल्की विद हाई रिवॉर्ड्स। आप अपनी एफर्ट से एक्सपेक्ट करेंगे कि मैं 50% भी कामयाब हो गया तो काफ़ी है, जबकि वो आपकी तवक्कुआत से बढ़कर रिजल्ट्स आने के चांसेस हैं। वीनस इज आल्सो देयर इन योर फोर्थ एंगल एंड दैट इज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर मटीरियल एडवांटेजेस, फाइनेंशियल फ्रीडम, जॉब, इमोशंस एंड रिलेशंस। जब वीनस भी उसी एंगल पर हो तो इट मीन्स आप डिसाइसिव भी होंगे, प्लानफुल भी होंगे, एक्यूरेट भी होंगे, अफेक्टिव भी होंगे एंड एग्जैक्टिव भी होंगे, विद इंटरेस्ट, दिलचस्पी भी होगी। एंड लास्टली मार्स इज आल्सो ऑन योर फोर्थ एंगल। सो तमाम वर्गोज जो रियल एस्टेट से रिलेटेड हैं, जो लाइफ स्टॉक से रिलेटेड हैं, वो रियल एस्टेट एजेंट हो सकते हैं, वो बिल्डर हो सकते हैं, वो बिल्डिंग मटेरियल सप्लायर्स हो सकते हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट मेकर्स हो सकते हैं, वो इंटीरियर डिज़ाइनर्स हो सकते हैं, एंड लाइफ स्टाइल से रिलेटेड ब्रोकर, इन्वेस्टर्स ये हो सकते हैं, स्टॉक एक्सचेंज के ब्रोकर्स एंड इन्वेस्टर्स हो सकते हैं। ये सब ऐसी फील्ड्स हैं जो सपोर्ट ऑफ टाइम के एवज ग्रोथ में जाएंगी एंड यू गेट सडन गेन्स अनएक्सपेक्टेडली विद पॉजिटिव रिवॉर्ड्स। कुछ और चीज़ें भी हैं जो आपके लिए काफ़ी मायना खेज होंगी, सुन के आपको मदद मिलेगी। आपके लिए सैटर्न 7th एंगल पर है। ऐसे वर्गोज जो रिलेशनशिप में कुछ क्राइसिस महसूस कर रहे थे 28 नवंबर से पहले, वो क्राइसिस अब इन द सेकेंड वीक ऑफ दिसंबर रिजॉल्व होंगे। आपके शकूक दूर होंगे, आपकी सेपरेशन या आपकी जो आपसी नफ़रतें हैं उनका ख़त्मा होगा। ये फैमिली लाइफ की बात कर रहा हूँ। एंड इसी तरह मोहब्बत की वो कमियां, कमज़ोरियां जिनमें आप खलफशार की वजह से, एंगर की वजह से, मिसअंडरस्टैंडिंग्स की वजह से, ओवर थिंकिंग की वजह से, नेगेटिव थिंकिंग की वजह से रिलेशंस को बाउंड नहीं कर पा रहे थे, वेल्ड नहीं कर पा रहे थे, वो चीज़ें भी सेटल होंगी विद द हेल्प ऑफ सैटर्न। एंड लास्टली आपके लिए
جو سچویشن اس وقت بنی ہوئی ہے اس سچویشن میں آپ کے تھاٹس کنورٹ ہوں گے انٹیوشنز میں، آپ کی تھنکنگ کنورٹ ہوگی آئیڈیاز میں، آپ کے آئیڈیاز کنورٹ ہوں گی آپ کی ریوارڈ، گروتھ، فیم اینڈ مٹیریل ایڈوانٹیجز میں۔ جاب لیس ورگوز جاب حاصل کر سکیں گے، جاب والے ورگوز ایک سے زیادہ سورس آف انکم اپنا سکیں گے، بزنس مینز اپنے بزنس کو انہینس کر سکیں گے، ہاؤس وائفز اپنی انٹیلیجنٹ ابیلٹیز کی وجہ سے فیملی یونٹی جنریٹ کر سکے گی، اسٹوڈنٹس اپنی پریزنس آف مائنڈ کی وجہ سے زیادہ اچھی، زیادہ پرفارمنگ، زیادہ رسپانسبل اسٹڈیز کی طرف جا سکیں گے اینڈ ریوارڈز بھی اچھے ملیں گے۔ لیکن اس اسنا میں ایسے ورگوز جو جوپیٹر کی ریٹروگریشن کی وجہ سے الجھ گئے ہوں، جوپیٹر کی ریٹروگریشن کی وجہ سے اپنے اندر بیڈ لک فیل کر رہے ہوں، ریزسٹنسز یا سینسٹیوٹی فیل کر رہے ہوں، انہیں اپنے لیے بجائے اس کے کہ باقی 6 پلینٹس کی فیور کو وہ ضائع کر بیٹھیں اور صرف ایک پلینٹ کی روش میں خراب ہو جائیں، اس سے اچھا ہے کہ سورہ شمس کی تلاوت کر لیں، بہت اچھا ہے کہ روبی پہن لیں 8 سے 10 کیرٹ۔ سو دس ریمیڈی gives you the support as a catalyst to repair the retrogression of Jupiter۔ اس کے مطابق آپ اپنے ایکسپیرینسز سے، اپنی نالج سے، اپنی عملی اقدامات سے، اپنے افیکٹو پلان سے اپنے آپ کو بیلنس کر سکیں گے۔ بہت اچھے روبیز افریقہ سے آتے ہیں، افغانستان سے آتے ہیں، کشمیر سے آتے ہیں۔ ہم نے ہر ہی طرح کے روبیز اپنے سٹور پر لسٹ کر دی ہیں، اور وہ جو اینول ڈسکاؤنٹ ہم لوگ دیتے ہیں ہر سال دسمبر میں، وہ 40% ڈسکاؤنٹ بھی آج کل اویلیبل ہے۔ جن بھی ورگوز کو ہیلنگ پوائنٹ آف ویو سے اپنے سٹونز، اپنے روبیز بائی کرنے ہیں، وہ ہمارے آن لائن سٹور پر وزٹ کر سکتے ہیں، اینڈ 40% از اے بگ ڈسکاؤنٹ۔ اگلے ہفتے مارس جو اس وقت آپ کے 4th اینگل پر ہے، یہ اگلے اینگل پر چلا جائے گا، اور پھر 2 سال آپ کے 4th اینگل پر نہیں آئے گا، مطلب 2026 میں اور 2027 میں پھر جا کر آئے گا۔ اینڈ سورج بھی اب اگلے اینگل پر چلا جائے گا، اینڈ نیا چاند بھی اگلے ہفتے ہوگا۔ تو ان 3 میجر آسٹرولوجیکل ایونٹس کی رپورٹ میں اگلے ویک آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ امید ہے کہ زیادہ تر ورگوز اپنی ابیلٹیز کو، اس انفارمیشن کو، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو، وقت کے بیہیویئر کو صحیح انداز سے استعمال کر کے اپنی پرسنالٹی، اپنے فائنینس، اپنی فیملی، اپنے گھر یا لگژریز، اپنی ایجوکیشن، اپنی ڈیلز، اپنے ریلیشنز کو بہتر کر لیں گے۔ لیکن اگر کوئی ورگوز اس دوران بھی لتھارجک رہے، ایشوز میں رہے، ایک تو وہ ریمیڈی پرفارم کرے، بٹ دیٹ از اے ایوریج ریمیڈی فار دا ایوریج ایشوز۔ بٹ اف یو فیل دیٹ یو آر ان اے سیویئر سچویشنز، ریلیشن شپ ڈسٹرائے ہونے کے بالکل ایج پر ہیں، آپ پلان نہیں کر پا رہے، وسائل ہاتھ میں ٹک نہیں پا رہے، تو پھر پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جائیے۔ پرسنل کیلکولیشنز میں پتہ چل جاتا ہے کہ پرابلمز وقت کی طرف سے ہے یا آپ غلطیاں کر رہے ہیں۔ پرسنل کیلکولیشنز کے لیے یہ واٹس ایپ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر چھوٹا سا میسج کریں، کالز اوبلائج نہیں ہوتی، تو میرا سٹاف آپ کو سمجھا دے گا، اینڈ وہ فری فورم بھی نہیں ہے ورگوز، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اگلے ہفتے جو 3 میجر ایونٹس ہیں ان کی تشریح اپنے ٹپیکل انداز میں بر وقت لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا ورگوز، اینڈ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد۔